अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। बड़ा अरसा हुआ मैंने कोई लाइव वीडियो नहीं की, लेकिन एट द सेम टाइम आई हैव बीन मेकिंग वेरियस अदर वीडियोस फॉर यू। आई होप आपको उन वीडियोस का जो कंटेंट है वो अच्छा लगा हो। एंड देन ऑफ कोर्स मैं आप सारों से एक ही रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, ताकि जो भी मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ यू कैन इमीडिएटली गेट देम। उसके अलावा मैंने आप लोगों को बोला था कि इनोवेटिव वीज़ा की मैं वीडियो बनाऊंगा। बिल्कुल आई एम गोना मेक दैट फॉर यू। इनफैक्ट बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोलता हूँ कि आज मैं पूरा अपना इंतज़ाम लाया था। आई प्रेप्ड एवरीथिंग फॉर द इनोवेटिव वीज़ा, और मैं अपना कैमरा भूल गया घर में। तो मैंने सोचा चले अब आपसे लाइव बात कर लेते हैं, एंड देन आई थिंक इन द नेक्स्ट कपल ऑफ डेज या इस वीकेंड तक मैं आपको इनोवेटिव वीज़ा की लाजमी वीडियो बना के दूंगा, बिकॉज आई पर्सनली फील कि अब वक्त आ गया है कि लोग इनोवेटर मैं कह रहा हूँ बार बार, इनोवेटिव फाउंडर वीज़ा को भी अब थोड़ा ध्यान दें। बिकॉज आई थिंक कि कंसिडरिंग मार्केट में जो हो रहा है दैट इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग सोल्यूशन। कि अगर आप चाहते हैं कि भाई मुझे कहीं स्किल्ड वर्कर जॉब नहीं मिल रही, मुझे और कोई यहाँ प्रॉस्पेक्ट नहीं मिल रहा आगे का, तो आई थिंक इनोवेटिव फाउंडर वीज़ा इज़ ए वेरी गुड कैटेगरी। लेकिन उसको पहले अंडरस्टैंड करना बड़ा इम्पॉर्टेंट है। तो बिल्कुल जस्ट वेट ताकि मैं उसकी जब तक वीडियो बनाऊँ। उसके अलावा अगर आपका कोई सवाल है आप लिख सकते हैं, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको जवाब दूं। आई नो आजकल न्यूज़ में बड़ी कंसर्न है लोगों को कि जो ई पिटिशन रिसेंटली हुई थी, उस ई पिटिशन के अंदर जो गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स हैं, देखें गवर्नमेंट का व्यू शुरू से, अगर आप मेरी पुरानी वीडियोस देख रही हैं, कि दे आर थिंकिंग कि हम स्किल्ड वर्कर को 10 ईयर के ऊपर लेके जाएं। लेकिन आई डोंट थिंक कि ये इफेक्ट होगा उन लोगों पे जो ऑलरेडी स्किल्ड वर्कर के ऊपर आ गए हैं। मोस्ट लाइकली इफेक्ट होगा फ्यूचर डेट पे, जो कि अभी गवर्नमेंट ने फ्यूचर डेट अनाउंस नहीं की है। अलबत्ता गवर्नमेंट ने ये ज़रूर बोला है, जो मैंने अपनी वीडियो में भी बोला था इन द पास्ट, कि दे आर टॉकिंग अबाउट कि हम कोई ऐसी स्कीम निकालेंगे कि जो इकॉनमी में ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेंगे दे कैन गेट सेटलमेंट अर्ली, उनको 10 साल वेट करने का ज़रूरत नहीं होगी। अब वो जो कंट्रीब्यूशन है इकॉनमी में उसका स्केल क्या होगा वो अभी तक कहीं हमें पता नहीं है। कुड भी कि जी स्केल हमारा ये है कि आप PAY कितनी दे रहे हो, या स्केल ये आप जॉब्स कितनी क्रिएट कर रहे हो। आई थिंक दैट इज़ समथिंग जो हमें देखना पड़ेगा। वालेकुम अस्सलाम साजिद खान। तो अगेन मैं आप लोगों से बोलता हूँ कि अगर आपका कोई सवाल है, कोई क्वेश्चन है, आप इधर लिख लो एंड आई डू माई बेस्ट कि मैं ट्राई करूँ आपको जवाब देने की। उसके अलावा आई नो मैं लाइव शोज़ थोड़े भी कम किए हुए हैं, आई अपोलोजाइज, लेकिन आई एम ट्राइंग कि मैं आपको अच्छी वीडियोज़ प्रोड्यूस करके दूँ। तो अगर आपको मौका मिले तो प्लीज़ हैव अ लुक एट दैट। If refugee became British after going to home country, मुझे इसका नहीं पता क्या मतलब है सजाद, so you may have to ask again. Striking लिख रहे हैं सर, how much time it takes for asylum appeal process for these days or skeleton arguments. देखो जो अब अगर आपने ऑनलाइन अपील फाइल की है तो माई HMCTS का एक प्रोसेस है, उसमें होता है कि पहले हम अपील को जमा कराते हैं स्टेज 1, फिर रफली मैं डोंट कोट मी ऑन द टाइम पीरियड, लेकिन डेट से 2.5 to 3 मंथ के बाद, ऑलमोस्ट आप समझ लो 10 to 12 वीक्स के बाद होम ऑफिस को इंस्ट्रक्शंस होती हैं रफली कि जी अपना बंडल जमा कराएं, और उसके बाद आपको इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि आप अपना स्केलेटन आर्ग्यूमेंट और आप अपने अपील के ग्राउंड्स को, जो आपके स्टेटमेंट्स हैं, जो आपके एविडेंसेस हैं, आप उसको जमा कराएं। और फिर जारी बात है होम ऑफिस को फिर इंस्ट्रक्शन मिलती है कि उसको रिव्यू करें, और फिर जब रिव्यू होम ऑफिस कर लेता है उसके बाद हियरिंग आती है। तो ये जो पूरा एक टेन्योर है ये अबाउट 8 मंथ्स का होता है, तो इस बात का ख्याल रखें। मर्सिडीज लिखते होप यू आर डूइंग ग्रेट एंड वेल, प्लीज टेक मी नीड टू आस्क समथिंग। आई अपोलोजाइज, क्योंकि आपको पता है मैं अब लाइव शो करता हूँ फ़ोन के थ्रू, तो मैं आपकी कॉल्स नहीं ले सकता। यू कैन ओनली आस्क अ क्वेश्चन। मैं पूरा ट्राई करूँगा कि मैं को कानून के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन। तो उसके अलावा इफ वांट टू बुक एन अपॉइंटमेंट विद मी, वो आपको पता है द प्रोसेस इज़ क्वाइट स्ट्रेट फॉरवर्ड। बट अगेन मैंने आपको बोला आई अपोलोजाइज, क्योंकि मैं आजकल ज़्यादा लाइव शोज़ नहीं कर रहा, बट एट द सेम टाइम मैं एटलीस्ट आप लोगों के लिए वीडियोस क्रिएट कर रहा हूँ। एंड देन ऑफ कोर्स जो मैं हमेशा अपनी हर वीडियो में बोलता हूँ कि इवन अगर मेरी आपसे लाइव बात नहीं भी हो रही, यू नो वेयर आई एम,
آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اینڈ گیٹ یور ورک ڈن. نیازی لکھتے ہیں سر جی آئی کیم اسکل ویزا 2 years ago اینڈ مائی ویج واز 30K اینڈ مائی ایکسٹینشن ڈیو سیلری تھریش. سوری نیازی آپ کا پورا میں پڑھ نہیں سکا آپ نے کیا لکھا ہے, لیکن اگر آپ کی انٹینشن یہ ہے کہ جی میں 2 سال پہلے آیا اور اب میں ایکسٹینشن مانگنے لگا ہوں تو سیلری تھریش ہولڈ کیا ہونا چاہیے, تو وہ ٹیکنیکلی آپ کے امپلائر کا کام ہے کہ وہ میک شور کرے کہ جو آپ کو نیا کاسٹ دے رہا ہے وہ سیلری اس کی پراپر طریقے سے ایکویلنٹ ہے, تھریش ہولڈ کو میٹ کرتا ہے. اس کے علاوہ ظاہری بات ہے کہ اگر آپ کا لائر یا سوری آپ کا امپلائر یا آپ کسی لائر کو یوز کریں تو وہ بھی آپ کے تھریش ہولڈ کو دیکھ لیں گے. ادروائز میں نے صاحب کو بولا ہے کہ آپ مجھ سے اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں, تو آئی کوڈ لک ان ٹو دیٹ فار یو کہ آپ کا سیلری تھریش ہولڈ کریکٹ امپلائر نے لگایا ہوا ہے یا نہیں. لیو لکھتے ہیں آئی ہیو 10 year visit visa for can I do any course of under 6 month موبائل ریپیئرنگ. دیکھیں آئی تھنک میں نے اس پہ ایک ویڈیو بنائی ہوئی ہے, مجھے ابھی یاد نہیں ہے, بٹ یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل کہ جب آپ وزٹ کے اوپر آتے ہیں کون سی پرمیٹڈ ایکٹیویٹیز ہیں آپ کو. مجھے بیک آف مائی ہیڈ اس طرح یاد نہیں کہ یہ جو لمیٹڈ اسٹڈی ہوتی ہے الاؤڈ ہے یا نہیں, بٹ آئی ڈونٹ تھنک فار سم ریزن یہ الاؤڈ ہے, بٹ آئی ہیو ٹو چیک دیٹ. تو اگر آپ مائنڈ نہ کرو بک این اپوائنٹمنٹ ود می لیو, آئی کوڈ لاگ ان ود یو اینڈ ہیو اے لک کہ پرمیٹڈ ایکٹیویٹیز وزٹر ویزے پہ کون سے ہیں. آئی ڈونٹ نو وائی آئی ہیو اے گٹ فیلنگ کہ میں نے اس پہ ایک ویڈیو بھی بنائی ہوئی ہے, اف یو کین فائنڈ آن مائی چینل, ادروائز جسٹ بک این اپوائنٹمنٹ ود می لیو اینڈ وی کین ٹوگیدر گو تھرو کہ کون کون سی پرمیٹڈ ایکٹیویٹیز. آن ٹاپ آف مائی ہیڈ مجھے ابھی یہ چیز یاد نہیں ہے, تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو مس انفارم یو, میں آپ کو کوئی غلط انفارمیشن دینا نہیں چاہتا اس وقت. اینڈ اگین کسی اور نے بھی ریکویسٹ کی تھی اپوائنٹمنٹ کی, دیٹس ویری ایزی. اگر آپ ہماری ویب سائٹ پہ جائیں دین یو کوڈ ایزیلی فائنڈ کہ کون سے میرے کانٹیکٹ ڈیٹیلز ہیں اینڈ دین یو کوڈ بک این اپوائنٹمنٹ, دیٹس فائن. آئی اپالوجائز اف somebody از رائٹنگ اے میسج, ٹرائی کریں چھوٹا لکھیں, آئی ڈو مائی بیسٹ کہ میں آپ کے سوال کا جواب دے دوں. دیکھیں ایک بات میں ساروں کو بولوں گا بیکاز آئی ایم ویری ویری کنسرنڈ اس کے بارے میں, بیکاز ریسنٹلی بھی میرے پاس لوگ آ رہے ہیں, وہ ہے اسکل ورکر ایپلیکیشن. تینوں کو ہائی لائٹ کروں گا. پہلی آئی اپالوجائز, ایک پہلی میری کنسرن ہے کہ لوگ مجھے آ کے بتاتے ہیں کہ جی ہم ایجنٹ کے تھرو گئے ہیں جاب اپلائی کرنے کے لیے اور ہماری اپلیکیشن جمع ہو گئی ہے. جب میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہے آپ کا کاسٹ کہاں ہے, آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا امپلائر کون ہے, نہیں جی ایجنٹ نے کہا تھا ہم ہی سارے انٹرویو لیں گے امپلائر کے بہاف پہ اور انہوں نے کہا ہم ہی اپلائی کریں گے. سو پلیز بی ویری کیئرفل. میں صرف آپ لوگوں سے ریکویسٹ کر سکتا ہوں بیکاز اگر کوئی امپلائر آپ کو جاب دے رہا ہے آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کا چلے انڈائریکٹ بھی ہو لیکن آپ کا کانٹیکٹ امپلائر کے ساتھ ہونا چاہیے. اگر امپلائر نے کسی تھرڈ پارٹی کو اتھارٹی بھی دی ہوئی ہے کہ جی وہ ان کے بہاف پہ انٹرویوز کر سکتے ہیں, آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کو پھر بھی پتا ہو کہ وہ اتھارٹی لیگل طریقے سے دی گئی ہے. ان ادر ورڈز آپ کو وہ بلیک اینڈ وائٹ نظر آئے اس کا کانٹریکٹ, اینڈ ایون دین آئی وڈ سے آپ کو اپنے امپلائر سے ایک دفعہ بات کر لینی چاہیے جو پوٹینشیل امپلائر ہے کہ جی مجھے یہ ایک ایجنسی ملی ہے جو کہہ رہی ہے جی ہم انٹرویو کر کے آپ کے بہاف پہ جاب دیں گے. پلیز اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ کا ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہونا چاہیے امپلائر کے ساتھ, کیونکہ اب مجھے لوگ بتا رہے ہیں کہ جی ہم ایک ایجنسی کے تھرو ہم نے جاب اپلائی کی تھی, اب ہوم آفس سے ہمیں ای میل آئی ہے کہ جی امپلائر تو یہ کریکٹ ہے ہی نہیں. اب ہم نے جب امپلائر کو کانٹیکٹ کیا وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو اس ایجنسی کا پتہ ہی نہیں ہے. تو پلیز اس بات کا خیال رکھیں کہ اف یو گوئنگ تھرو اے تھرڈ پارٹی, امپلائر سے آپ کا ڈائریکٹ کانٹیکٹ ہو, کاسٹ پہ آپ کو ایگزیکٹلی پتہ ہو یور امپلائر از, اور آپ نے اس امپلائر سے بات چیت کی ہو کہ دے ہیو گیون دی اتھارٹی ٹو دس تھرڈ پارٹی کہ ان کے بہاف پہ وہ ریکروٹمنٹ انٹرویوز کر سکتے. ایک تو مجھے یہ کنسرن ہے اسکل ورکر کے اندر لوگوں سے. سیکنڈ اس سے بھی بڑا میرا کنسرن ہے کہ مجھے لوگ ملتے ہیں میرے پاس اپوائنٹمنٹس پہ بھی آتے ہیں, کہتے ہیں طارق بھائی ہمیں اسکل ورکر میں یہ پرابلم ہوئی. میں کہتا ہوں کہ پہلے میں نے آسک ویری کینڈیڈ اینڈ فرینک کویشچن کہ آپ نے اس جاب کے لیے کوئی پیسے تو نہیں دیے تھے, اینڈ پیپل آر ٹرننگ اینڈ آئی ایم سو سرپرائزڈ کہ مجھے بتاتے ہیں طارق بھائی ہم نے 10,000 دیے تھے, 14,000 دیے تھے. when I asked them آپ نے یہ پیسے کیوں دیے تھے تو وہ آگے سے کہتے ہیں طارق بھائی مارکیٹ میں یہ ریٹ چل رہا ہے. پلیز لیٹ می ٹیل یو سم تھنگ, کوئی ایسا مارکیٹ میں جینوئن امپلائر آپ سے پیسے نہیں مانگ سکتا اور نہ مانگے گا. یہ کوئی آپ سمجھ لیں مارکیٹ کے اندر کوئی لافل پروسیجر نہیں ہے کہ آپ اتنے زیادہ پیسے دے رہے ہیں جاب حاصل کرنے کے لیے. سو اف سم
पर्सन या एक थर्ड पार्टी आपको मुड़ के कह रही है, या इवन एम्प्लॉयर मुड़ के कह रहे हैं यू पे दिस मच मनी, हम आपको जॉब देंगे, प्लीज़ डू नॉट इंगेज योर सेल्फ विद दीज सर्विसेज। उसको मैं आपको गारंटी बोलता हूँ कि दिस इज़ ए फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी एंड मोस्ट लाइकली इट्स ए शैम अरेंजमेंट। सो प्लीज़ इस टाइप की किसी भी एक्टिविटी में इंगेज अपने आप को ना करें। दिस इज़ हम्बल रिक्वेस्ट टू यू। और तीसरी कैटेगरी जिसमें मुझे बड़ा कंसर्न हो रहा है स्किल वर्कर के अंदर, कि अगेन लोग डील कर रहे हैं थर्ड पार्टी के साथ लेकिन इनको कोई इंडिकेशन नहीं है कि उनकी एप्लीकेशन कहाँ जमा हुई है। सो प्लीज़ अगर आप देखें, इट्स योर राइट, आप जिसको भी इंस्ट्रक्ट करना चाहते हैं कि जी मेरे बिहाफ पे एप्लीकेशन डालो, बट मेक श्योर दे आर लीगली क्वालिफाइड टू डू इट, नॉट इवन क्वालिफाइड, दे लीगली ऑपरेट कर रहे हैं टू डू इट। लेकिन आप प्लीज़ एक कॉपी तो लो ना अपनी एप्लीकेशन की, अपने कॉस्ट की, ताकि अगर आपको कल कोई प्रॉब्लम है और आप थर्ड पार्टी के पास जाते हो सेकंड ओपिनियन लेने के लिए, तो एटलीस्ट यू हैव द डॉक्यूमेंट। मेरे पास कभी कभी लोग आते हैं रिफ्यूज़ल लेटर लेके कॉस्ट का, सॉरी स्किल वर्कर एप्लीकेशन का, मैं उनको कहता हूँ कि ओके जी मुझे ज़रा कॉस्ट की कॉपी दे दे, मुझे एप्लीकेशन की कॉपी दे दे, दे हैव नो आइडिया वे दोज थिंग्स आर। तो प्लीज़ उनकी कॉपीज़ को अपने पास रखें। सो प्लीज़ दोज आर द थिंग्स आई रिक्वेस्ट यू कि इन चीज़ों का ख्याल रखें। ये मैं क्यों बात कर रहा हूँ, बिकॉज मुझे बहुत फील हो रहा है कि जो लोग स्टूडेंट हैं, जो लोग स्किल वर्कर वीज़े पे हैं, मुझे फील होता है कि उनका अनड्यू तरीके से फ़ायदा उठाया जा रहा है थ्रू स्विच देम टू स्किल वर्कर वीज़ा। सो प्लीज़ बी केयरफुल अबाउट दैट। देखिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, आई होप आपने देखी हो, कि व्हाट आई मेंशन्ड कि क्या मेरी नज़र में ग्रेजुएट वीज़ा या स्टूडेंट के बाद क्या आपके पास ऑप्शंस होती हैं। प्लीज़ हैव अ लुक एट दैट वीडियो। एंड अगेन जो मैंने आप लोगों को बोला था उस वीडियो में, आई हैवंट डन इट येट, आई अपोलोजाइज, कि इनोवेटिव फाउंडर का मैं आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। जेंटलमैन बिला लिखते हैं, ऑन बिहाफ ऑफ माई फ्रेंड आई वांट टू नो एनी अपडेट ऑन सिटीजनशिप एप्लीकेशन फॉर इलीगल एंट्री। जेंटलमैन बिल्ला अभी तक तो कोई अपडेट नहीं है। ऑफ कोर्स यू रिफरिंग टू कि जो लोग नेशनैलिटी की एप्लीकेशन डालते हैं, गुड कैरेक्टर रिक्वायरमेंट में बोला गया है कि अगर आप इलीगल इस मुल्क में आओगे वी विल नेवर गिव यू ब्रिटिश सिटीजनशिप। अभी तक उस केस, उस पॉलिसी को चैलेंज कहीं कोर्ट में टू माई नॉलेज नहीं किया गया कि मैं बोलूँ वो ओवरटर्न हो गई है, बट आई थिंक फ्यूचर में ओवरटर्न वो होगी। दैट्स जस्ट माई पर्सनल ओपिनियन। इट कुड बी कि ना हो, बट आई थिंक देयर इज अ गुड चांस कि वो ओवरटर्न हो। Striking for enlightenment लिखते हैं, सर if we don't receive the skeleton argument within 6 months can we send an email? I don't know whose skeleton argument you're talking about, because normally skeleton argument आप जमा कराते हैं। Striking तो आपकी अगर एप्लीकेशन है तो आपको skeleton argument जमा कराना है, होम ऑफिस को सिर्फ अपना रिव्यू जमा कराना होता है। तो मे बी यू टॉक अबाउट रिव्यू, लेकिन अगेन आप आई नो आप बात करें अपील प्रोसेस की, स्ट्राइकिंग फॉर एनलाइटमेंट, लेकिन याद रखना कि स्केलेटन आर्गुमेंट आपकी जिम्मेवारी है, यू सबमिटेड। मे बी यू टॉकिंग अबाउट के होम ऑफिस ने अपना रिव्यू नहीं किया जब हमने अपने डॉक्यूमेंट्स जमा किए हैं, तो उसके लिए बेहतर ये है कि यू कैन मेक एन एप्लीकेशन टू द कोर्ट कि अगर डेडलाइन गुजर गई है तो प्लीज़ कैन यू चेस द होम ऑफिस एंड द कोर्ट विल देन chase the home office for that. So that is what it is. I understand striking for enlightenment, you're talking about an appeal process. In your case, aap baat kar rahe ho asylum ki. Thank you for letting me know. Again, जिस तरह मैंने आप लोगों को बोला कि I apologize, I do know कि मैंने जो इनोवेटिव फाउंडर वीज़ा है उसके ऊपर एक आप लोगों के लिए वीडियो बनानी है, सो जस्ट बेयर विद मी, बाय दिस वीकेंड आई शुड बी एबल टू गेट दैट डन फॉर यू। मेरे ख्याल से आई जस्ट वांट टू डू कपल ऑफ मोर मिनट्स बिकॉज ऑफ कोर्स आई एम टुडे वर्किंग, तो मैंने कहा थोड़ा आपके साथ बात कर लूँ। सिंह हरजिंदर लिखते हैं, सर कोर्ट पेपर्स हेयरिंग 25/4/2025 डिसीजन स्टिल पेंडिंग। अगर आपकी अप्रैल में हेयरिंग हुई है, यस कभी कभी डिसीजन डज टेक टाइम, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। हरजिंदर जस्ट बी पेशेंट। आई नो आई बिन गोइंग टू कोर्ट, कभी कोई जजेस इतने फास्ट होते हैं, वी आर इन कोर्ट एंड देयर टाइपिंग ऑन देयर लैपटॉप और वो पहले ही बता देते हैं कि 10-15 डेज में हम डिसीजन दे देंगे। सम टाइम इट takes time, तो आप बिल्कुल घबराएं नहीं, इट कैन टेक टाइम, जस्ट बी पेशेंट विद दैट। आपकी हेयरिंग होगी है, बी पेशेंट, आपको अनकरीब डिसीजन आ जाएगा। एंड इवन आपको अगर आपने लीगल रिप्रेजेंटेशन यूज़ की थी उन्होंने भी कहा होगा कि 4 months 3 months का पीरियड आप वेट कर लो, बट घबराने की बात नहीं है। अपील का एक बात मैं और लोगों को बोल दूं कि आजकल अपील में टाइम लग रहा है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं तारीख में आज भी मैंने किसी की अपील फाइल की, पूछ रहे थे टाइम कितना लगेगा, तो आई सेड टू देम आप अबाउट 8 months का पीरियड रफली रखें।
مزمل کہتے ہیں کین آئی میک اینی اپلیکیشن ڈیورنگ FLR فار سروائیونگ اسٹوڈنٹ. مزمل مجھے یہ نہیں پتا کہ what do you mean by can I make any application during FLR. اگر آپ نے اپنی FLR ان ٹائم کی ہوئی ہے یعنی کہ further leave to remain تو ظاہری بات ہے قانون یہ کہتا ہے کہ جو پچھلی آپ کی ورک کنڈیشنز ہیں وہ رہیں گی اور آپ کا جو اسٹیٹس ہے وہ بھی لائیو رہے گا. اب جب تک وہ اپلیکیشن آپ کی پینڈنگ ہے آپ اس کو وڈرا کر کے اینی ٹائم 14 days کے اندر نئی اپلیکیشن ڈال سکتے ہو. بٹ ایک بات کا خیال رکھنا کہ اگر آپ کوئی بھی نئی اپلیکیشن ڈال رہے ہو تو یہ دیکھ لو کہ اس کے ایلیجبلٹی ریکوائرمنٹس کو آپ میٹ کر رہے ہو یا نہیں. لیکن یہ بالکل درست بات ہے کہ اگر آپ FLR اپلیکیشن آپ کی پینڈنگ ہے اینڈ سبجیکٹ ٹو کہ وہ FLR اپلیکیشن آپ نے ان ٹائم کی ہے میننگ بائی ورچیو سیکشن 3C آپ کی لیو چل رہی ہے تو پھر بالکل آپ وڈرا کر کے نئی اپلیکیشن ڈال سکتے ہو. وہ آپ کا رائٹ ہے. بس اس بات کا خیال رکھنا کہ نئی اپلیکیشن کی ایلیجبلٹی ریکوائرمنٹس آپ پوری کر رہے ہو. پلیز اس بات کا خیال رکھنا. اگر آپ کا اگین جس طرح میں نے بولا کہ کوئی اور سوال ہے یو کین رائٹ ان دی ایپ نیچے اینڈ آئی ڈو مائی بیسٹ کہ میں آپ کا جواب دے دوں. آئی ول ٹیک another 4-5 minutes ود یو تاکہ میں آپ کے لیے دے دوں. بٹ دین I will do my best کہ I'll do other videos for you when I go away. مزمل appointment is very easy with me. اگر آپ کے بھی ویب سائٹ پہ ہماری چلے جاؤ Immigration with Tariq, you would find all my contact details there and you can text me. میرا personal mobile number پچھلے almost 20 years سے وہی ہے and then I could get back to you. Striking لکھیں sir, do you come on YouTube live? Striking I don't do regularly when I have time but mainly میں ویڈیوز بنا کے بس لانچ کرتا ہوں. There was a time I was doing very regular. کسی نے اچھا سوال پوچھا کہ کین آئی سم ون کلیم اسائلم وداؤٹ اے سولیسیٹر. بالکل آپ اسائلم بھی وداؤٹ اے سولیسیٹر کر سکتے ہو اور آپ کورٹ میں بھی وداؤٹ اے سولیسیٹر جا سکتے ہو. کوئی اس میں ایسی ویسی بات نہیں ہے. ایز لانگ ایز جو کورٹ کے رولز اینڈ پروسیجرز ہیں یو ایبل ٹو فالو آپ کر سکتے ہو. اور اسائلم بھی آپ بالکل آن یور اون کر سکتے ہو. اینڈ ان فیکٹ آپ ہوم آفس کو بھی جا کے کہہ سکتے ہو کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں اگر مجھے کوئی لیگل ایڈ پہ لائر مل جائے. ایک سوال آیا سوئچ ان ٹائم فار FLR ٹو ٹیئر 2 وداؤٹ اٹینڈنگ بایومیٹرک آئی گاٹ ای میل آف اوور اسٹے. دیکھو مجھے نہیں پتا کہ واٹ واز دا بیسز آپ کا اوور اسٹے. آئی ہیو ٹو ریڈ یور ڈیسیژن. میں ڈیسیژن پڑھ کے ہی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ہوم آفس کا کیا مقصد تھا آپ کو ریفیوز کرنے کے لیے. ابھی کسی نے بولا طارق بھائی آپ یوٹیوب پہ کرتے تھے 6 to 7 پلیز ریزیوم. یا میں نے آپ کو یاد ہے جب یہ میں نے آن لائن بھی شروع کیا تھا ود یہ اپنے لائیو فون کے اوپر تو آئی ڈڈ سے ٹو یو کہ آئی ایم ٹرائنگ ٹو گیٹ اوے ود فکس ٹائمز بیکاز وہ میرے لیے بڑا انکنوینئنٹ ہو رہا تھا کیونکہ وہ پھر مجھے اور کام کرنے میں پرابلم ہو رہی تھی. تو آئی واز تھنکنگ کہ یہ جو میرا انفارمل طریقہ ہے اور آپ کو یاد ہے میں بیچ میں کافی شوز کیے تھے 9:30 10 o'clock in the evening آرام سے کیمرہ گھر پہ ہی لگا کے اور 1-2 دفعہ میں نے اس طرح آج کر رہا ہوں کافی عرصے بعد لائیو. تو آئی تھنک میں یہی کروں گا اگر آپ مائنڈ نہ کرو کہ I'll keep a combination of live and all that. So I think that is what I will do اگر آپ مائنڈ نہ کرو. کسی نے مجھے بھی میسج بھیجا طارق بھائی نمبر آپ کا غلط آ رہا ہے. آئی ڈو اپالوجائز. میں نے کافی عرصے بعد اس کو آن کیا لائیو کو. اگر کوئی نمبر غلط آ رہا ہے سنسیئرلی اپالوجائز. آپ پلیز ایپ پہ جا کے میرا نمبر دیکھ لینا میننگ ہمارے پورٹل پہ جا کے امیگریشن ود طارق اور ہماری ویب سائٹ پہ جا کے یو ول فائنڈ مائی کانٹیکٹ ڈیٹیلس. پلیز آئی اپالوجائز. مجھے پتہ نہیں کہ جو میں نے یہ لائیو سیٹ اپ کیا بڑے عرصے بعد کوئی غلط نمبر آ رہا ہے تو مائی اپالوجیز فار دیٹ. لیکن اگر میں ریگولر لائیو نہیں بھی کرتا دین ایٹ لیسٹ یو کین گیٹ ان ٹچ ود می تھرو دی اپلیکیشن پورٹل یا یو کین گیٹ ان ٹچ ود می تھرو مائی موبائل نمبر. میں آپ لوگوں کو ان پرسن بلا لوں گا اور وی کین ڈو ٹیلیفون. تھینک یو عزیز فار سیئنگ وی مس دیٹ پروگرام. بس عزیز وہ ہوتا ہے نا کہ یو موو آن ان لائف. تو آئی تھنک وی آر دیٹ اسٹیج آف لائف جہاں آئی فیل اس طریقے سے پروگرام کرنا آر مور ایونٹفل فار می مور کنوینئنٹ فار می. تو اس لیے کیونکہ مجھے یاد ہے اس میں ہم لوگ سائٹ پہ پوری کلپس دکھاتے تھے اور پھر میں کالز بھی لیتا تھا. لیکن آئی جسٹ فائنڈ کہ یہ میرے لیے زیادہ پروڈکٹیو ہے اس طریقے سے شوز کرنا. صرف میں یہ بات کروں. آئی اپالوجائز. سر کیا آپ امپلائمنٹ ٹرائیبیونل ڈیل کرتے ہیں؟ نو سوری میں مینلی ڈیل کرتا ہوں امیگریشن اینڈ لٹیگیشن کے اندر. انفارچونیٹلی میں امپلائمنٹ ٹرائیبیونل کا کام نہیں کرتا. کسی نے پوچھا سر FLR میں کتنا ٹائم لگتا ہے؟ FLR FP اپلیکیشن دیکھو پہلے تو بات ہے آپ کی فنگر پرنٹ ہو جائے. اس کے بعد تھوڑا لک کی بات ہے ہوم آفس
8 मंथ से लेके 12 महीने भी ले सकता है, बट नॉर्मली देखने में आया कि 6 to 8 मंथ्स के अंदर वो डिसीजन दे देते हैं. मैंने एक अलग वीडियो बनाई थी सर्टिफाइड डिसीजन के ऊपर, तो प्लीज़ इस बात का ख्याल रखें कि अगर आप FLRFP डालने लगे हैं, try to put as much information as possible ताकि आपको राइट ऑफ अपील मिले, बिकॉज द लास्ट थिंग यू वांट टू डू इज़ कि वो सर्टिफाई कर दें आपकी एप्लीकेशन को, तो फिर वो एप्लीकेशन आपका लॉफुल पीरियड वहीं रुक जाता है. कम से कम अपील के साथ यू कैन कैरी फॉरवर्ड योर एप्लीकेशन एंड योर ग्राउंड्स ऑफ योर एप्लीकेशन. तो इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंट है. मैंने उस पर एक अलग वीडियो भी बनाई थी सर्टिफिकेशन क्लेम पे, इफ़ यू नोन दैट. सर असाइलम केस रिफ्यूज़ हो गया है, आर्टिकल 8 डाल सकते हैं या नहीं? कारी आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, तो लेट मी एक्सप्लेन टू यू कि जब आप असाइलम करते हो तो ऑटोमेटिकली, मैंने इस पर एक अलग वीडियो भी बाय द वे बनाई हुई है, लेकिन जब आप असाइलम करते हो तो ऑटोमेटिकली आपका आर्टिकल 8 क्लेम, आर्टिकल 3 क्लेम और ह्यूमैनिटेरियन प्रोटेक्शन क्लेम, ये सारी चीज़ें असेस होती हैं. तो इस बात का ख्याल रखो, आपको अलग से आर्टिकल 8 डालने की ज़रूरत नहीं है, आपके असाइलम क्लेम के अंदर ही वो असेस होता है. बल्कि एक दो दफ़ा तो मेरे साथ ये हुआ है कि मेरे पास कोई क्लाइंट आया है, उसने कहा तारिक भाई मुझे पता है आप कोर्ट खुद जाते हैं, आप मेरा केस लड़ें असाइलम का. मैंने आके उनका केस देखा है और उनको मैंने मुड़ के बोला कि आपके असाइलम के केस में कोई मेरिट नहीं है. हाँ, हम ये ज़रूर कर सकते हैं कि जो आर्टिकल 8 का आपका केस है हम उसको फर्दर परस्यू करें. तो फिर हमने कोर्ट में भी जाके उससे पहले ही जज को बोल दिया था कि हम आर्टिकल 8 को कोर्ट में सिर्फ परस्यू करेंगे, हम असाइलम को परस्यू नहीं कर रहे, बिकॉज उनका असाइलम क्लेम का कोई मेरिट नहीं था. तो कभी कभी ये भी होता है, लेकिन कारी आपको अलग से असाइलम के वक्त आर्टिकल 8 डालने की ज़रूरत नहीं है. इट्स पार्ट ऑफ द पैकेज. होम ऑफिस आर्टिकल 8, आर्टिकल 3 यानी कि जो मेडिकल वाला है, असाइलम एंड ह्यूमैनिटेरियन प्रोटेक्शन, इन सारों को कंसिडर करते हैं आपके एक असाइलम क्लेम के अंदर. असद खान लिखते हैं, आई अपील्ड इन December 2024 आफ्टर असाइलम रिफ्यूजल बट आई हैवंट रिसीव्ड एनी अपडेट येट. December 2024, अभी हम सितंबर में, ऑलमोस्ट 8-9 मंथ्स हो गए हैं. असद नहीं, अब तक तो आपका काफ़ी तक आगे तक केस चले जाना चाहिए था. उसमें फिर ये करना पड़ेगा कि वील हैव टू चेक. आई होप आपने MyHMCTS या अगर आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन भरी है या पेपर भरी है, वील हैव टू लुक इनटू दैट, और फिर आप कोर्ट से कर सकते हैं. किसी ने पूछा व्हाट कोर्स आर यू प्लेइंग नाउ. आई थिंक इट रेफर्स टू, मे बी इज एन ओल्ड फ्रेंड ऑफ माइन, probably refers to golf. Okay, there's another question. Yasir, walaikum assalam. Thank you for joining. Let's see if there is a question. I saw one question that just went up very quickly. तो अगर आप please दोबारा type कर लो तो I will answer that question. Lucas, hope you're well. I am well. Thank you, Lucas. Jackie, sir, administrative review 22 months delay हो गया है. DV, हाँ, एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू में आजकल टाइम लग रहा है गाइस, स्पेशली जो एंट्री क्लियरेंस एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू है वो तो यकीन करें मुझे बड़ा शॉकिंग है कि कितना टाइम लग रहा है, लेकिन इन कंट्री एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू में भी टाइम लग रहा है. एजाज लिखते हैं, सिस्टर इन लॉ रिफ्यूज असाइलम, शी इज़ ऑन स्किल्ड वर्कर. देखो एजाज, बिल्कुल असाइलम रिफ्यूज़ होता है लोगों का, लेकिन वन ऑफ द रीज़न होता है कि लोगों को समझ नहीं है कि असाइलम के मेरिट क्या हैं, एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट असाइलम की क्या है. तो मेजॉरिटी जब मैं देखता हूँ लोगों के असाइलम रिफ्यूज़ होते हैं वो इस वजह से होते हैं कि दे डोंट मीट द एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट. अगर आप किसी भी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाओ, वो आपका केस पढ़ के आपको बता देगा कि आपके चांसेस क्या हैं बहन के कि असाइलम पे कैन शी विन और नॉट. ये बात है. स्ट्राइकिंग लिखते हैं, सर डू यू गो टू कोर्ट योरसेल्फ फॉर एन असाइलम अपील और डज अ बैरिस्टर गो. स्ट्राइकिंग, आई गो टू कोर्ट माई सेल्फ, नॉट ओनली असाइलम. मैं अपने कोर्ट में फॉर एग्जांपल 1-2 HMRC की हियरिंग्स होती हैं, मैं उस पर भी जाता हूँ, बट येस इमिग्रेशन की हियरिंग्स आई डू माई सेल्फ. सिर्फ ये होता है कि जिस दिन मेरी कोई और कमिटमेंट है या मैं बिज़ी हूँ या मुझे क्लाइंट खुद कहता है तारिक भाई आप किसी बैरिस्टर को बुक कर दें, तो फिर मेरे पास एक काफ़ी लिस्ट है बैरिस्टर्स की, मैं क्लाइंट को देता हूँ ईमेल पे कि ओके जी आप इनमें से जो चूज़ करना चाहते हैं आप कर लें. बट अगर क्लाइंट इज़ ओके विद दैट, मैं अपने केसेस में हियरिंग्स खुद करता हूँ अप टिल अपर ट्राइब्यूनल, अनलेस मेरी कहीं और हियरिंग नहीं और कमिटमेंट नहीं है. तो दैट्स अ शॉर्ट आंसर, येस आई गो टू कोर्ट माई सेल्फ. और आई थिंक जो मुझे बड़े अरसे से फॉलो करें उनको इस बात का पता भी है. अजीज़ कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, अप्लाई फॉर फी वेवर इन अगस्त, डू यू नो हैव एनी आइडिया हाउ लॉन्ग इट विल टेक. आपने 8 अगस्त को अप्लाई किया. आई टेल यू समथिंग फैसिनेटिंग अजीज़, के बीच में एक पीरियड आया था आई थिंक 8 मंथ्स का.
ہم فی ویور ڈالتے تھے ود ان 4 week جواب آ جاتا تھا. اینڈ ناؤ آئی تھنک اٹس موونگ بیک ٹو جہاں ہم فی ویور ڈالتے ہیں اور 2-3 مہینے تک جواب نہیں آتا. سو آئی تھنک ون آف دس ریزن از کہ ہوم آفس کی جو ٹیم ہے نا وہ بڑی بزی بھی ہے. آئی تھنک ان کے اندر بھی شفلنگ ہو رہی ہوگی بیکاز ایز یو نو کہ ہوم آفس کے پاس اس وقت امیگریشن از اے ہاٹ ٹاپک رائٹ ناؤ. اور آپ دیکھ لو کہ بڑی چیزوں کے اوپر آئی تھنک دے گونا برنگ ریفارمز ود دا نیو سیکٹری کمنگ ان. اینڈ آئی تھنک کافی برڈن ہوگا ہوم آفس کے اوپر کام کا. اینڈ مے بی دیٹ از بیکاز آف دیٹ آئی تھنک کہ تھوڑا جو ہمارا ٹائمنگ ہے وہ تھوڑی واپس اسٹریچ ہو گئی ہے. بٹ آئی ووڈنٹ بی سرپرائزڈ کہ کچھ عرصے میں ہوم آفس کے واپس وہ ہونا شروع ہو جائیں فار سم ٹائم کہ ڈیسیجنس تھوڑے ڈیلے ہو رہے ہیں بیکاز آئی تھنک there's a lot of I personally think there's a lot of reshuffling happening in the home office. I could be wrong but دیکھنے میں آیا کہ ایک بڑا ایک ویو آئی تھی جس میں بڑے جلدی ڈیسیجنز آ رہے تھے اور ابھی ریسنٹلی دیکھنے کو آیا کہ وہ ویو واپس نیچے چلی گئی ہے. سو آئی ڈونٹ نو what the reason for that is but that's how it is. Somebody said TikTok deals, sir, FLRFP application December 2024. Is there any chances we get an earlier decision? دیکھیں I'll be very honest with you, مجھے خود نہیں پتا کہ ہوم آفس کس لاجک کے ساتھ جواب دیتا ہے ایک ایپلیکیشن کا ٹائمنگ وائز. دا اونلی لاجیکل ایکسپلینیشن آئی کیم اپ ود کہ وہ بڑا ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس کیس یونٹ کے پاس آپ کا کیس کیا ہے. سم آر کوئک سم آر لیٹ. تو آئی تھنک اٹس جسٹ بائی چانس اینڈ بائی لک. مجھے اکثر لوگ ملتے ہیں, طارق بھائی میری ایک فرینڈ نے اپلائی کیا, اس کو 2 مہینے میں مل گیا. میں ان کو مڑ کے کہتا ہوں آئی ہیو نو آئیڈیا کہ کیسے 2 مہینے میں مل گیا, بکاز زیادہ تر جو ہم اپلیکیشنز ڈال رہے ہیں وہ تو 8-9 مہینے لگ رہے ہیں. سو یو کین گیٹ لکی. وہ میرے ایک فیمس میری سیئنگ ہے, میں اپنے بچوں کو بھی بولتا ہوں کہ ایون اے بروکن کلاک از ٹوائس رائٹ ان اے ڈے. تو یس کبھی کبھی جلدی بھی ڈیسیجن آتا ہے بٹ اف یو ٹیک این ایوریج ٹائم لگ رہا ہے. سو 8-9 months از ویری نارمل. Sir, I've applied for spouse visa on priority. It's been inside UK, it's been 21 days. I hope they return the priority money to you because agar wo time lete hain, they're unable to give you the decision in one day. They are at least supposed to give you the £1,000 back. So I hope you've gotten that back. Jahan tak baat aati hai, it's taking time. I'm pretty sure wo koi inquiry kar rahe honge and for that it's taking time. I don't know the basis of your application. To bada mushkil hoga mera kuch aur comment karna, but that is normal. It's not a guarantee that every time when you go for a priority service, same day service, a decision is given on the same day. Most of the time the home office turns around and says to you okay, we will take time and then at least you get your money back. Bas is baat ka khayal rakhein. Guys, maine abhi thodi der mein jana tha but I'll take I do not know Numan how much time they take, but like I said ke wait 8 to 9 months. اور اگر اس کے بعد بھی آپ کو ٹائم لگ رہا ہے the best thing to do now is contact your MP اور MP کو contact کر کے ask them to chase the home office and just to find my MP on Google put your postcode اور MP کے پاس in person جانے کی ضرورت نہیں ہے. You get the email of the MP, put all the information in an email and the MPs do come back to you. So this is what you should do. Sir, I have refugee status. Can I bring my fiancé from Pakistan? SRK بالکل appendix FM میں if you have a refugee status آپ اپنے fiancé کو بلا سکتے ہو subject to eligibility requirement, financial requirement, accommodation requirement because of course you'll be making an application under appendix FM. تو اگر آپ وہ ساری requirements meet کر رہے ہو تو then of course آپ اپنے fiancé کو بلا سکتے ہو. Sister-in-law refuse asylum, she's on skilled worker, what should I do? دیکھو اجاز پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر اس کا asylum refuse ہوا ہے تو آپ کو right of appeal ملی ہوگی. سیکنڈ بات یہ ہے کہ آپ کسی بھی competent person کے پاس جاؤ گے تو وہ آپ کو بتا دے گا کہ اسائلم میں آپ کے چانسز کیا ہیں جیتنے کے. دیکھو جب آپ اسائلم کرتے ہو اینڈ دین یو بیکم آن بیل تو آلریڈی پھر آپ واپس اسکل ورکر ویزے پہ نہیں جا سکتے بیکاز ون آف دا ایلیجیبلٹی ریکوائرمنٹس آف اسکل ورکر ویزا از یو شوڈ ناٹ بی آن بیل. تو میجورٹی لوگ جو اسائلم کرتے ہیں اور بیل میں چلے جاتے ہیں دے کانٹ ری اپلائی ٹو اسکل ورکر ویزا. تو ظاہری بات ہے کہ بیکاز شی از آن اسائلم آپ کی جو بہن ہے ان کی سوئچنگ کے جو روٹس ہیں وہ بڑے لمیٹڈ ہو گئے ہیں. لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ ان کے اسائلم کلیم میں کیا میرٹ ہے. تو وہ آپ کسی بھی کمپیٹنٹ پرسن کے پاس جاؤ تو وہ آپ کو بالکل بٹھا کے بتا دیں گے کہ آپ کی سسٹر کے کیس میں کیا میرٹ ہے. اوکے اچھا ایک سوال تھا, آئی کڈنٹ ریڈ اٹ پراپرلی.
After 10 years on partner route, which application for ILR should I fill? Bilal, आप please check कर लो, but there is the settlement on private life or SET-LR. SET-LR is still a very popular application. जो लोग private life में अपने 10 साल पूरे भी कर लेते हैं, they still prefer the SET-LR application because it's a much nicer application to submit, cleaner है, clearer है. तो बिलाल, सब्जेक्ट टू द एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट, द ऑप्शन इज जिसने 10 years प्राइवेट लाइफ में पूरे कर लिए हैं वो प्राइवेट लाइफ सेटलमेंट कर सकता है, बट अ लॉट ऑफ पीपल स्टिल गो फॉर SET-LR, वो जो लॉन्ग रेजिडेंस के ऊपर है. 2.5-year extension applied, 8 months pass already, no answer yet. Dishmish, sorry, nice name, Dishmish. Dishmish, that's very common. Again, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि if a lot of time is lapsed and you're concerned कि अभी तक मेरा decision नहीं आया है, then please contact your MP, because अब वही तरीका है. lot of people turn around and say to me, तारिक भाई होम ऑफिस को आप contact कैसे करें? No contact to the home office, उन्होंने कोई ऑप्शन ही नहीं रखी हुई ईमेल के ऊपर. हाँ, वो अलग बात है कि वो आप एक प्रीमियम सर्विस पे एक ईमेल पे पे करके उनको कॉन्टैक्ट दे, मे कम बैक टू यू, विच डू नॉर्मली, बट उससे बेहतर है फ्री ऑफ चार्ज आपके लिए कि कॉन्टैक्ट योर MP और फाइंड MP पे जाके गिव योर डिटेल्स एंड दैट्स द बेस्ट थिंग. I'm a Pakistani national working in Dubai. Can a UK citizen marry them in Dubai? बिल्कुल, आप अगर दुबई में based हैं, Sunita, a UK resident can go to Dubai and marry you as long as they marry within the requirements of course, the United Emirates की जो भी requirements हैं, you fulfill this, of course you can get married there. That is not a problem. Sir, my appeal got refused for first tribunal. I have been waiting for 9 months from the upper tribunal. देखिए, होता ये कि if your appeal is refused in the first stage tribunal, I think I've done a video on that, you go and make a review, this is permission to appeal application. वो paper पे शुरू में होती है, तो I do not know permission to appeal application का क्या update है. But if you think a lot of time is lapsed, you can always get in contact with the court, जो relevant court, because most likely आपने first tribunal में ये application डाली होगी to appeal to the upper tribunal stage की अगर आपकी application है, तो when you contact the court, they will tell you कि आपका कहाँ case कितना और time लग सकता है. Great Soul, how long does the indefinite leave application take? Great Soul, आजकल you're looking at, I would say 8 months minimum. Sir, Bilal likhte hain, sir, can I use 10-year partner route to indefinite? It's very short application as compared to long residency. If you want to use the private life settlement application, Bilal, as long as you meet the eligibility requirement, yes, you can fill that. It's up to you. But make sure you meet the eligibility requirement, because I've not gone through your immigration history. Ro likhte hain, applied for unmarried partner visa in UK, standard going to be 3 weeks tomorrow. How much more longer? Ro, it does take time. If you have made an unmarried application in UK, then you're looking at roughly 6 to 8 months. If the decision comes early, excellent. Otherwise, 6 to 8 months. Majid has said, sir, administrative review, 18 months apply, no reply. Bilkul Majid, I've had cases where the Home Office has taken up to 2 years to make a reply on an administrative review. My request to everyone is please contact your MP. What I feel, the MP is the best source for you to get in touch with the Home Office to chase your application. वो best है. V लिखते हैं, please, I am a care worker with no dependent. Which route can I bring my spouse? Veer, if you are, I've done a video on that. If you're a care worker and with certain codes, you're not allowed to bring your spouse. So a lot of workers, care workers, जो जिनके spouse उस code में होते हैं, they just sometimes just apply for student visa for their spouse. लेकिन of course spouse को चाहिए कि कोई application में झूठ ना बोले. My husband is already there on a skilled worker visa and my intention is कि मैं पढ़ाई करूँगी and then I will get graduate visa and then I will probably find a job or come back अगर कोई job नहीं मिलती. तो बिल्कुल a lot of people जो skilled worker visa पे हैं, they are in that code. मैंने इस पे एक अलग वीडियो बनाई है जिस पे आपको dependent की इजाज़त नहीं है, तो they either within their skilled worker में care health में switch to a different code. जिस तरह मैंने उस पर भी वीडियो बनाई कि कौन से और codes हैं जिसमें आप dependent बुला सकते हैं under the health care. कुछ लोग उस पर switch कर लेते हैं और कुछ लोग ये करते हैं कि अपने spouse को student visa पे बुला लेते हैं. So those are the options which you have. Thank you for that.
M. Mazhar Khan likhte hain, sir, I've got skilled worker interview 3 months ago but no reply. Again, اگر ابھی تک آپ کو کوئی جواب نہیں آیا, go to your MP Mazhar and ask your MP کہ ہوم آفس کو چیس کرے. Alright guys, میں نے آپ کو ٹائم تھوڑا کم دینا تھا, میں نے کافی زیادہ دے دیا. I have to go now do some work. Thank you so much for coming on. I know میں randomly اس طرح آن کر لیتا ہوں چینل, and you're so kind کہ you take valuable time out جو بھی آپ کر رہے ہو, کیونکہ ہم طارق بھائی کو تھوڑا سا سن لیتے ہیں. کچھ لوگ مجھے اکثر کہتے ہیں طارق بھائی ہم آپ کو بعد میں سنتے ہیں. I apologize کہ میں randomly اس طرح کیا. There is no plan in my doing these live shows. But I apologize. But جانے سے پہلے I'm always here. You do know اگر میں 1-2 ویک یا 10 دن لائیو شو نہیں بھی کرتا, you do know کہ جو ویڈیوز ہیں they are coming because I am trying to make those videos for you. اس کے علاوہ at least to get in touch with me is very easy. آپ کے پاس میرا موبائل نمبر ہے. You can book an in-person appointment or a telephone appointment. And of course, if you need me to appear in court for you, you can get in touch with me and I do that as well. Thank you so much. Look after yourself. اپنا خیال رکھو. And please, میں جانے سے پہلے ایک بات ساروں کو کہنا چاہتا ہوں. I know it's tough. Life is not easy. اگر آپ یہ سمجھتے ہو نا کہ آپ کو کنسرنز ہیں, بھائی ہمیں جاب نہیں مل رہی, ہم اسکل ورکر ویزے کے بعد کیا کریں گے, یقین کریں I know British citizens, I know جنہوں نے ڈگریاں لی ہوئی اور ان کو نوکریاں نہیں مل رہی. So the stresses are the same. What is important is کہ پلیز کوئی ایسی حرکت نہ کریں جو unlawful ہو, میننگ کہ پلیز ان چیزوں سے بچ کے رہیں جو لوگ آپ کو مس یوز کرتے ہیں. پلیز دیکھیں, مس یوز ہونے سے unlawful ہو, میننگ کہ پلیز ان چیزوں سے بچ کے رہیں جو لوگ آپ کو مس یوز کرتے ہیں. پلیز دیکھیں, مس یوز ہونے سے بہتر ہے یو میک اے گڈ ڈیسیژن اینڈ موو آن وتھ یور لائف. دا ورلڈ از ویری بگ. آئی نو آپ کو نا ابھی میری بات سمجھ نہیں آ رہی ہوگی. وین آئی واز آلسو ینگ, میرے بڑے کچھ بولتے تھے تو ہم کہتے تھے ان کو کیا پتہ ہے. اینڈ ناؤ وین آئی ہیو گاٹن اولڈر, مجھے ریئلائز ہوتا ہے کہ وہ بالکل صحیح بات کرتے تھے, بٹ وی نیور یوز ٹو لسن. اور مجھے پتہ ہے, میں اپنے شو میں اکثر کہتا ہوں کہ میں نے بھی کوئی بات آپ کو اگر کوئی بولی نا صحیح, اکثر لوگ آتے ہیں میں کہتا ہوں ڈونٹ ڈو دس, مجھے پتہ ہے دے ول واک آؤٹ آف ہیئر اور انہوں نے وہی کرنا ہے, بیکاز آئی ڈونٹ نو وائی پیپل ڈونٹ لسن. مے بی یو لرن فرام یور مسٹیکس, لیکن پھر بھی آئی وڈ سے ٹو یو بی ویری کیئرفل. اینڈ دے آر, دیکھو بہت رستے ہوتے ہیں, جس طرح میں نے آپ کو بولا کہ ٹرائی دا انوویٹو فاؤنڈر ویزا, ٹرائی کوئی کورس کر لو دیٹ ول امپروو یور پراسپیکٹ آف گیٹنگ اے جاب. جس طرح ہم نے بات کی تھی QTS ہے, ٹیچنگ کے کورسز, یو کین ڈو دیٹ. از اے گڈ چانس کہ آپ کو ٹیچنگ کی کوئی جاب مل جائے. پھر میں نے ابھی ایک ویڈیو بنائی ہے انفیکٹ یہ اسپانسرشپ کے اوپر. آئی واز شاک ٹو فائنڈ آؤٹ, مجھے لوگ کہتے ہیں طارق بھائی ہمیں اسپانسرشپ نہیں ملتی. میں نے کہا گو آن دا گورنمنٹ ویب سائٹ, ادھر اتنی جابیں ہیں. آئی ایم ناٹ سیئنگ اگین, میں دیکھیں ایک بات بولوں کہ وہ ویب سائٹ دکھانے کا اپنے شو میں یہ مقصد نہیں, تو آپ جاؤ گے اس میں اور آپ کو نوکریاں مل جائیں گی, بٹ ایٹ لیسٹ دیر از دیٹ آپشن. تو اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ مارکیٹ میں کون سی جابز اس وقت اویلیبل ہے. اینڈ اف یو اسپیشلی آن اے گریجویٹ ویزا, یو ہیو 2 years, آپ اپنے آپ کو ری ٹرین کر سکتے ہو, کہ آپ مولڈ کر سکتے ہو اپنے فیوچر کو, کہ یو کڈ گو اینڈ گیٹ ون آف دوز جابس جو میں نے اپنے اس میں دکھائی. بٹ اینی وے, تھینک یو سو مچ گائز, اپنا خیال رکھو. اینڈ آف کورس I'll keep doing this for you, but otherwise stay connected to the channel. At least میں باقی ویڈیوز آپ کے لیے بناتا ہوں. اینڈ دین اگین, اگر میں لائیو نہیں بھی کر رہا, you can always get in touch with me through booking an appointment. Take care and Allah Hafiz. Look after yourself.